वो ये तो होगा। क्लिप नहीं काट लेना, देखे ना जी, करोड़ों रुपया इस बात का लेना कि दुनिया और जो कुछ इसके अंदर है ये मच्छर के पर के बराबर नहीं। और यही कुछ मोटिवेशनल स्पीकर्स भी कर रहे हैं आपको, यानी पाकिस्तान लेवल के जो बड़े बड़े मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं वो आपको लाखों रुपए आपसे थे हैं इस बात का कि भाई माल तो सब कुछ माल नहीं होता, नहीं होता तो क्यों ले रहे हो लाखों रुपया। जी अली भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन 29 नंबर क्वेश्चन है मोहम्मद फहीद भाई का, कनाडा से। वो पूछ रहे हैं कि हमारी यहाँ एक बरेलियों की मस्जिद है और उसने एक क्रेडिट कार्ड मशीन रखी हुई है और वो हमसे ज़बरदस्ती चंदा मांगता है और ना देने पर धमकी लगाता है कि क़यामत वाले दिन में तुम्हें इस बात पे पकड़ूंगा, यानी फोर्स करता है। तो क्योंकि क्रेडिट कार्ड का और बैंकिंग का निज़ाम तो सारा सूद पे ही चलता है, तो ऐसे बंदे के पीछे क्या नमाज पढ़ी जाए? नमाज तो यार उसके पीछे हो जाएगी, बाकी वो जो कर रहा है इस तरह की करतूत, अल्लाह ताला उसे हिदायत दे। गुंडे बने हुए हैं ये सारे इमाम मस्जिद, खतीब हजरात मेजॉरिटी। और आप देखें कि ये दीन के नाम के ऊपर पैसा कमाते हैं, और दीन के नाम के ऊपर अपनी इनकी कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है, ना कोई कारोबार कर रहे होते हैं। भाई दीन के नाम से कमाना है तो मिसालें तो तुम देते हो खुलफाए राशिदीन की, तो उठाए ना सही बुखारी कि जब हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु को खलीफा बनाया गया तो वो अपना सामान उठा के तजारत के लिए जाने लगे, तो साथियों ने कहा कि उमूर खिलाफत को कौन देखेगा। तो फिर उन्होंने कहा कि देखो कि तुम्हें खूब मालूम है कि जो मेरे घर का खर्चा मेरे कारोबार से चल रहा था, लेकिन अब चूंकि मेरे ऊपर ये उमूर आ गए लिहाजा मेरे लिए कोई वजीफा मुकर्रर करो। अब उन्होंने तो नहीं किया कि नीचे देखा तो सोना, ऊपर देखा तो सोना, जिस तरह ये बाद में बाबों की स्टोरियां मशहूर हैं। तो फिर साहबे कराम ने मशवरा करके उनके लिए बैतुल माल से वजीफा लगाया, और वो नॉर्मल जो मुसलमानों का वजीफा था। अब ये देखें, ये बातें लोग खुलफाए राशिदीन की अजमत बयान करने के लिए बयान करते हैं, लेकिन उनका अपना हाल ये है कि याशियां कर रहे हैं दीन के नाम के ऊपर। मैं नाम लिए बगैर इशारतन बात करूंगा, और मकसद इस्लाह है, अगरचे उस इशारे से आप सब लोगों को पता चल जाएगा कि मैं किसका जिक्र कर रहा हूं। लेकिन आज सुबह के वक्त, यानी मुझे इस तकलीफ से गुजरना पड़ा, क्योंकि जिस शख्सियत के बारे में बात कर रहा हूं, उनका आज जेलम में एक प्रोग्राम था। तो मैंने अपनी वाइफ से कहा कि वो मुबल्लिगा, आलमी मुबल्लिगा है इस्लाम की, वो आई हुई है, तो मैं तुम्हें छोड़ आता हूँ, तुम भी प्रोग्राम अटेंड कर लेना। तो वो कहने लगी कि यार ये लोग दीन का नाम तो इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इनको देखें, इनका अपना लिविंग स्टैंडर्ड दीन के नाम के ऊपर क्या है। तो मेरा तो दिल बड़ा इनके हवाले से अफसुर्दा है। मैंने कहा जी क्या हुआ? उन्होंने कहा जी कुछ दिन पहले इनकी एक और सिस्टर है, वो भी मुबल्लिगा है, उन्होंने अपने बेटे की शादी की है, तो आप जरा देखें कि किस होटल के अंदर उन्होंने अरेंजमेंट किया है। यानी मिलियंस ऑफ रुपीस तो सिर्फ उस होटल का उन्होंने खर्चा दिया है। और उनके फिरके का एक टीवी चैनल है, उनका यूट्यूब के ऊपर भी एक यूट्यूब चैनल बना हुआ है, उस पर बकायदा उन्होंने बड़े फखरिया उस शादी को कवर किया है, और उसमें बताने की कोशिश ये कर रहे हैं कि देखें सादगी के साथ शादी ये होती है। मेरे भाई ये कौन सी सादगी है जिसमें आप मिलियंस ऑफ रुपीस होटल वालों को पे करके वहां पे सेरेमनी अरेंज करें, सिर्फ सादगी इसलिए कि वहां पे नकाब पोश औरतें हैं और दाढ़ी वाले मर्द हैं, इसको आप सादगी कह रहे हैं? मतलब दाढ़ियों और निकाबों के पीछे आप मिलियंस ऑफ रुपीस छुपा रहे हैं। और अगला सवाल ये है कि हम ये पूछेंगे कि ये जो लोग हैं, अगर तो इनका अपना कोई जाती कारोबार है, उससे इन्होंने कमाई की है, तो फिर इनका राइट है। लेकिन अगर ये दीन के नाम के ऊपर खा रहे हैं, तो सरकार लोगों ने आपको पैसा इसलिए नहीं दिया कि आप इसको अपने जाती इस्तेमाल में इस लेवल के ऊपर लेकर आए। आप देख लें इस्लामाबाद में साइकिलों के ऊपर कई उलमा आए हैं, और 5 से 6 साल के अंदर उनके नीचे गाड़ी आ जाती है, ड्राइवर रख लेते हैं।
تنخواہ پوچھے تو وہ آپ کو بتائیں گے اگر امام مسجد ہے تو بمشکل 20 یا 25,000، اور اگر خطیب ہے تو 40 سے 50,000۔ اس دور میں جو آج کی ڈیٹ میں جنوری 2023 کے اندر مجھے بتائیں یہ کون سا یعنی تنخواہ والا معاملہ ہے 50,000 میں آپ گاڑی اور ڈرائیور اور یہ ساری چیزیں آپ اویل کریں اور اپنے بچوں کی شادیاں جو ہیں اس دھوم دھام سے کریں جو ارب پتی لوگ کرتے ہیں، تو یقیناً دین سے ہی آپ لوگ کھا رہے ہیں، تو یہ کون سے دین کی خدمت ہے؟ تو میں نے خیر اس کو اپنی وائف نے جب مجھے بتایا تو میں نے نا کہا کہ تمہیں غلط فہمی ہوئی ہوگی، کسی نے پروپیگنڈا کیا ہوگا۔ اس نے کہا کہ میں آپ کو نا بھی ویڈیو ڈھونڈ کے بتاتی ہوں۔ وہ 5 منٹ میں اس نے ویڈیو جب مجھے دکھائی تو ظاہر ہے مجھے تو پتا چل گیا وہ جس چینل پہ چڑھی ہوئی ہے اور وہ باقاعدہ پیچھے کمنٹری ہو رہی ہے ماشاء اللہ تعالی، اور وہ بڑے فخر سے بیان کر رہے ہیں۔ جس طرح ہمارے جیلم میں بھی ایک کروڑ پتی پیر صاحب تھے، انہوں نے آج سے میں آپ کو بتاؤں 20 سال پہلے کی بات کر رہا ہوں، BMW گاڑی رکھی ہوئی تھی، لیکن اس گاڑی میں وہ جب بیٹھتے تھے تو پگڑی تہمد اور تسبیح ان کے ہاتھ میں ہوتی تھی، اور جب وہ نماز پڑھانے کے لیے مسجد میں آتے تھے یا پڑھنے کے لیے خطبہ دینے کے لیے، تو وہ جب گاڑی سے نیچے اترتے تھے تو لوگ انہیں تہمد میں دیکھتے تھے، سفید کرتا اور لائٹ بلو کلر کی تہمد باندھی ہوئی اور ہاتھ میں مسواک اور تسبیح اور پگڑی اور بڑا نورانی چہرہ، تو لوگ کہتے تھے دیکھیں جی حضرت صاحب کتنے سادہ ہیں، یعنی ان کی تہمد اور کرتے کے پیچھے ان کی BMW چھپ جایا کرتی تھی۔ تو مجھے آج وہ سین یاد آ گیا، میں نے کہا دیکھیں یعنی بریلویوں کے پیروں کی پگڑیاں اور ان کی تہمد اور کرتوں کے پیچھے ان کی گاڑیاں چھپ جاتی ہیں، اور وہابیوں کی لمبی داڑھیوں اور ان کے نقابوں کے پیچھے ان کی یہ ایکٹیویٹیز جس میں ملینز آف روپیز یہ لوگ خرچ کرتے ہیں، حالانکہ ان کا سورس آف انکم دین ہے، تو وہ چیزیں چھپ جاتی ہیں۔ مجھے تو بہت افسوس ہوا۔ پھر میں نے اسے کیا کہنا تھا، اس نے کہا جی اب مجھے آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں اس درس میں جاؤں، تو آپ کو پتا میرا تو بڑا اس معاملے میں ہارڈ لائن ہے۔ دین کو جو لوگ اس حوالے سے اپنی ذات کے لیے اس کی کمائی کو استعمال کرتے ہیں، سبسسٹنس لیول پہ کریں، بالکل درست ہے، نبی الاسلام نے بھی کی، خلفائے راشدین نے بھی کی، لیکن جدادیں منانا اس کے ذریعے سے اور لگژریس لائف گزارنا، لوگ بےچارے اتنی مشکل سے آپ کو چندہ دیتے ہیں، وہ اس لیے دیتے ہیں کہ آپ یعنی کروڑوں کے خرچے کرتے ہیں اپنے بچوں کی شادی کے اوپر، ان بچوں کی پوری زندگی کی کمائی اتنی نہیں ہوگی جتنی ان کی شادی پہ لگا دیتے ہیں وہ، تو بس بڑا دکھ ہوتا ہے۔ میں نے نام نہیں لیا تاکہ اصلاح کا دروازہ کھلا رہے اور جن تک بات پہنچنی ہے ان تک بھی پہنچ جائے۔ یقین کریں کہ بس جنوں کٹو ہی لال ہے۔ میں تو بہت متنفر ہوں مذہبی طبقے سے اس حوالے سے، مطلب یہ آپ مہنگی مہنگی گاڑیوں میں بیٹھے ہیں اور آپ جو ہے وہ مہنگے مہنگے ہوٹلوں میں جا کے دوسرے ملکوں میں ٹھہریں، اور وہاں جا کے آپ جناب درس یعنی کروڑوں روپیہ آپ کے اوپر عوام لگاتی ہے اور کروڑوں روپیہ آپ عوام سے لیتے ہیں اس بات کا کہ آپ وہاں پہ جا کے یہ لیکچر دیں کہ مال و دولت کوئی چیز نہیں ہے، دنیا کی جو قدر ہے وہ مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہے اللہ کے نزدیک۔ یہ بات بتانے کا آپ کروڑوں روپیہ لیں کہ دنیا اور اس کے اندر جو کچھ ہے یہ مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہے، اور اللہ کے نبی چٹائی پہ بیٹھتے تھے، اللہ کے نبی کی چٹائی کا ذکر کرنے کے لیے آپ کروڑوں روپیہ لیں، تو مجھے بتائیں اس میں سے کیا نکلنا ہے؟ تو یہ اسی لیے آپ مسلمانوں کی حالت دیکھ رہے ہیں نا، پٹائی ہو رہی ہے ہر طرف سے، کیونکہ مذہبی طبقہ جو ہے نا ہمارا، جو مذہب کے نام پہ کھا رہا ہے، وہ غداری کر رہا ہے اس دین کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت دے، اگر ان لوگوں کی قسمت میں ہدایت نہیں لکھی ہوئی تو انہیں جلدی جلدی ایمان و عافیت کے ساتھ جو ہے نا اس دنیا سے اپنے پاس اٹھا کے جنت میں رکھ لے، اس دنیا کو کم از کم ان سے پاک کرے، ان لوگوں سے، آمین۔ جی نیکسٹ جی علی بھائی اگلا بلال بھائی کی سوال ہے۔ کلپ نہیں کاٹ لینا آپ، وہ یہ تو ہوگا۔ کلپ نہیں کاٹ لینا، دیکھیں نا جی، کروڑوں روپیہ اس بات کا لینا کہ دنیا اور جو کچھ اس کے اندر ہے یہ مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں، اور یہی کچھ موٹیویشنل سپیکرز بھی کر رہے ہیں آپ کو، یعنی پاکستان لیول کے جو بڑے بڑے موٹیویشنل سپیکرز ہیں وہ آپ کو
लाखों रुपए आपसे आते हैं इस बात का कि भाई माल तो सब कुछ माल नहीं होता, नहीं होता तो क्यों ले रहे हो लाखों रुपया?